खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम पादी शहबाज आइज़क है। मेरा ताल्लुक़ गुजरनवाला से है और मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने मुझे ये मौका बख्शा है कि मैं आपके साथ उसके कलाम की बातों को बांट रहा हूँ। और मेरा ईमान है कि आप खुदा के कलाम से बरकत पा रहे हैं। और आप जितने खुशखबरी प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं आप सबको वेलकम कहता हूँ। और आज हम एक नए मौजू पर बात करेंगे खुदा के मुकद्दस कलाम में से। मेरे साथ निकालिए पुराने अहदनामे में से रूत की किताब, उसका 3 बाब और उसकी पहली 5 आयात की तलावत की जाएंगी। पुराने अहदनामे में से रूत की किताब, उसका 3 बाब और उसकी पहली 5 आयात खुदा के मुकद्दस कलाम में से पढ़ेंगे। आए मेरे साथ खुदा के मुकद्दस कलाम को पढ़ें। खुदा का कलाम क्या फरमाता है? यहाँ पर लिखा है, फिर उसकी सास नोमी ने उससे कहा, मेरी बेटी, क्या मैं तेरे आराम की तालिब ना बनूं जिससे तेरी भलाई हो? और क्या बोएज हमारा रिश्तेदार नहीं जिसकी छोकरियों के साथ तू थी? देख वो आज की रात खलिहान में जो फटकेगा। सो तू नहा धोकर खुशबू लगा और अपनी पोशाक पहन और खलिहान को जा, और जब तक वो मर्द खा पी ना चुके तब तक तू अपने ताएं उस पर जाहिर ना करना। जब वो लेट जाए तो उसके लेटने की जगह को देख लेना, तब तू अंदर जाकर उसके पांव खोल कर लेट जाना, और जो कुछ तुझे करना मुनासिब है वो तुझको बताएगा। उसने अपनी सास से कहा, जो कुछ तू मुझसे कहती है वो सब मैं करूँगी। खुदावंद के मुकद्दस कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीले से आमे से हर एक को खुदा के कलाम के वसीले से बड़ी बरकत मिले। आमीन। मेरे अजीज़ो, आज हम कलाम मुकद्दस में से इंतहाई यहाँ मौजू एक खूबसूरत किताब, बड़ी मुख्तसर किताब, उसके अहम करैक्टर के बारे में बात करने वाले हैं। और आज के मेरे पैगाम का जो मौजू है वो है 5 steps टू ड्रॉ क्लोजर टू जीसस क्राइस्ट। 5 ऐसे इकदाम जिनसे हम यीशु मसीह के करीब आ सकते हैं। यीशु मसीह जो हमें यीशु मसीह के करीब खींचते हैं। 5 ऐसे स्टेप्स जो हमें यीशु मसीह के करीब लाने का बायस बनते हैं या करीब लाते हैं। टू ड्रॉ क्लोजर टू जीसस, जो हमें यीशु के करीब खींचते हैं या लाते हैं। तो आज सेटिंग इस किताब की इस तरह से है, बड़ा अजीब माहौल है। शुरू के बाब में बड़ी परेशानी की सी फजा है। एक औरत है, वो अपने मुल्क को छोड़कर चली गई है। काजियों के दौर में हालात ख़राब थे, मुश्किलात थीं, और जब चली गई है तो मुआब के मुल्क में है। शौहर मर गया, बेटे मर गए, सब ख़त्म हो गया। और 2 बेवा बहुएं उसके पास हैं, खुद भी बेवा है। 3 बेवाएं इकट्ठी रह रही हैं। और एक दिन नौमी अपनी बहुओं से कहती है कि मेरे पास से चली जाओ। मेरे पास तो अब कोई उम्मीद भी नहीं कि मेरे बेटे पैदा हों और तुम उनसे शादियां कर सको। इसलिए मेरी बेटियों, अपने अपने घरों में लौट जाओ, अपने अपने मेके को जाओ। जैसे तुमने मरहूमों के साथ किया और मेरे साथ किया, वैसा ही खुदावंद तुम्हारे साथ मेहर से पेश आए। तुमने बड़ी भलाई की है, तुमने बड़ी नेकी की है, लेकिन मैं तुम्हें कहती हूँ कि अपने अपने घरों को लौट जाओ। खुदावंद ये करे कि तुम अपने अपने शोहर के घर में आराम मिले। तब उसने उनको चूमा और वो चिल्ला कर रोने लगी। फिर उन दोनों में से उन दोनों ने उससे कहा, नहीं, बल्कि हम तेरे साथ लौट कर तेरे लोगों में जाएंगी। उर्फा तो चली गई, लेकिन रूत अपनी सास के साथ रही। और जब रूत और उसकी सास नौमी वापस अपने मुल्क में आ गए हैं, अपने वतन में आ गए हैं, तो मेरे अजीज़ों, कलाम मुकद्दस फरमाता है कि सूरत हाल कुछ अजीब सी बनी है। ये सेटिंग है इस सारी किताब की। और रूत और बोएज ये कलीसिया और यीशु मसीह की तस्वीर पेश करते हैं। रूत और कलीसिया, रूत और बोएज यीशु मसीह की तस्वीर पेश करता है, और रूत जो है वो कलीसिया की तस्वीर
پیش کرتی ہے۔ نعومی نے اپنی بہو کو چند نصیحتیں کی کہ کس طرح سے وہ بوئز کے قریب جا سکتی ہے، کس طرح سے وہ بوئز کی توجہ حاصل کر سکتی ہے، کیسے وہ بوئز کے قریب ہو سکتی ہے۔ چونکہ اس نے کہا کہ تو نے میرے ساتھ نیکی کی ہے۔ نعومی کہتی ہے کہ تو میرے ساتھ بڑی وفادار رہی ہے، تو مجھے چھوڑ کر نہیں گئی، میرے ساتھ ہے۔ کیا میں تیرے آرام کی طالب نہ بنوں؟ کیا میں تیرے ساتھ بھلائی نہ کروں؟ کیا میں تیری فکر نہ کروں؟ تجھے سکون پہنچانے کے لیے کچھ نہ کروں؟ تیرے اس رنڈاپے کو، تیرے اس بیوہ پن کو، جو بیوہ تو ہو چکی ہے، کیا میں اس کی خبر نہ کروں، اس کی پرواہ نہ کروں؟ اس لیے میری بیٹی میری بات سن، لکھا ہے کہ کیا بوئز ہمارا رشتہ دار نہیں جس کی چھوکریوں کے ساتھ تو تھی؟ دیکھو آج رات کھلیہان میں جو پھٹکے گا، سو تو نہا دھو لے۔ 5 باتیں، 5 سٹیپس، کیسے ہم یسوع مسیح کے پاس جا سکتے ہیں، کیسے ہم یسوع مسیح کے قریب ہو سکتے ہیں، ان کے بارے میں بات کریں گے۔ 5 نصیحتیں، 5 باتیں نعومی نے روت کو بتائیں کہ وہ کیسے بوئز کی توجہ حاصل کر سکتی ہے، وہ کیسے بوئز کے پاس جا سکتی ہے، اس کے قریب ہو سکتی ہے۔ میرے عزیزو، ایز کلیسیا، ایز خداوند کے لوگ، کیسے ہم یسوع مسیح کے پاس جا سکتے ہیں؟ 5 ایسے طریقے جس سے ہم یسوع مسیح کے قریب ہو سکتے ہیں، ان پر بات کرنے جا رہا ہوں میں۔ پہلے نمبر پر نعومی نے روت کو جو مشورہ دیا، جو ایڈوائز دی، جو نصیحت دی، اس نے کہا کہ تو نہا دھو لے، اپنے آپ کو کلین کر، بی فریشلی کلینزڈ، اپنے آپ کو مکمل طور پر تو پاک اور صاف کر۔ خداوند یسوع مسیح کے پاس جانے کے لیے ہمیں پاک اور صاف ہونے کی ضرورت ہے۔ یسوع مسیح اپنی کلیسیا کو، اپنی دلہن کو پاک اور صاف دیکھنا چاہتا ہے۔ کون سی ایسی دلہن ہے کہ اس کا شوہر، اس کی شادی ہو رہی ہو اور وہ انکلین یا نہائے دھوئے بغیر یا تیار ہوئے بغیر اپنے شوہر کے پاس چلی جائے؟ کون سی ایسی دلہن ہے؟ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح ہمارا دلہا ہے، وہ ہمیں پاک صاف دیکھنا چاہتا ہے، وہ ہمیں پاک دیکھنا چاہتا ہے، ہماری زندگی کے اندر داغ دھبے اور جھریاں نہیں دیکھنا چاہتا ہے۔ ذرا دیکھیں کلام مقدس میں سے مکاشفہ 19ویں باب کی 5ویں آیت سے میں پڑھوں گا۔ یہاں پر لکھا ہے، اور تخت میں سے یہ آواز نکلی کہ اس سے ڈرنے والے بندو، خواہ چھوٹے ہو خواہ بڑے، تم سب ہمارے خدا کی حمد کرو۔ پھر میں نے بڑی جماعت کی سی آواز اور زور کے پانی کی سی آواز اور سخت گرجوں کی سی آواز سنی کہ ہالےلویا، اس لیے کہ خداوند ہمارا خدا قادر مطلق بادشاہی کرتا ہے۔ آؤ ہم خوشی کریں اور نہایت شادمان ہوں اور اس کی تمجید کریں، اس لیے کہ وہ برا کی شادی آ پہنچی اور اس کی بیوی نے اپنے آپ کو تیار کر لیا ہے اور اس کو چمکدار صاف مہین کتانی کپڑے پہننے کا اختیار دیا گیا ہے، کیونکہ مہین کتانی کپڑے سے مقدس لوگوں کی راست بازی کے کام مراد ہے۔ برا کی شادی آ پہنچی ہے۔ روت کو نعومی نے کہا کہ اگر تو بوئز کے پاس جانا چاہتی ہے تو اپنے آپ کو نہا دھو کر صاف ستھرا کر لے، اپنے آپ کو نہا دھو کر صاف ستھرا کر لے۔ ایک اور آیت دیکھیں گے کلام مقدس میں سے، یعقوب کے خط میں سے، یعقوب 4 باب کی 8ویں آیت میں سے پڑھیں گے۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح ہمیں کلین دیکھنا چاہتا ہے، وہ اپنی دلہن کو پاک صاف دیکھنا چاہتا ہے، اور اس لیے نعومی نے روت کو نصیحت کی ہے کہ تو اپنے آپ کو پاک اور صاف کر۔ یہاں پر لکھا ہے 8ویں آیت میں، خدا کے نزدیک جاؤ تو وہ تمہارے نزدیک آئے گا، اے گنہگارو اپنے ہاتھوں کو صاف کرو، اور اے دو دلوں اپنے دلوں کو پاک کرو۔ گنہگارو اپنے ہاتھوں کو صاف کرو، اپنے ہاتھوں کو پاک کرو۔ دلہن کو پاک ہونے کی ضرورت ہے۔ آپ یسوع مسیح کی دلہن ہیں، میں یسوع مسیح کی دلہن ہوں۔ ہمیں یسوع مسیح کے پاس جانے کے لیے
फ्रेशली क्लेंस्ड होना चाहिए, पाक साफ होना चाहिए। अपनी ज़िंदगी पर नज़र करनी चाहिए, अपने आप को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। यीशु मसीह हमसे ये चाहता है। यीशु मसीह हमारी ज़िंदगियों से पाकीज़गी देखना चाहता है। यीशु मसीह हमारी तैयारी देखना चाहता है। आपको याद होगा कि 5 अक्लमंद और बेवकूफ़ कमारियाँ जो दूल्हा के इस्तकबाल को निकली थी, उनमें से 5 की तैयारी थी, 5 की तैयारी नहीं थी, नहीं जा सकी। 5 बेवकूफ़ जो थी वो शादी के जश्न में, सबब क्या था? तैयारी नामुकम्मल थी। रूत की सास ने उसे कहा कि मेरी बेटी अपने आप को तैयार कर, नहा धो ले, साफ सुथरी बनकर अपने दूल्हे के लिए निकल पड़, ताकि तू उसको मिल सके, ताकि वो तुझे पसंद करे, ताकि वो अपनी ज़िंदगी में तुझे दाखिल होने की इजाज़त दे। एक और हवाला देखेंगे, इफिसियों के नाम पौलुस रसूल का ख़त है और उसका 5वां बाब और उसकी चंद आयात हम कलाम मुक़द्दस में से सुनेंगे। बड़ी मशहूर आयात है 25वीं और 26वीं। इफिसियों 5वें बाब की 25वीं और 26वीं आयत में लिखा है, ऐ शोहरों अपनी बीवियों से मोहब्बत रखो, जैसे मसीह ने भी कलीसिया से मोहब्बत करके अपने आप को उसके वास्ते मौत के हवाले कर दिया, ताकि उसको कलाम के साथ पानी से गुस्ल देकर साफ करके मुकद्दस बनाए। खुदा का कलाम, कैसे हम अपने आप को क्लीन बना सकते हैं, साफ बना सकते हैं? खुदा के कलाम से। खुदा का कलाम हमें साफ सुथरा बनाता है। खुदा के कलाम से हम पाक साफ होते हैं और फिर यीशु मसीह के खून से हमारे गुनाह जो हैं वो धुलते हैं। यीशु मसीह का खून हमारे गुनाहों से हमें पाक करता है, हमें छुड़ाता है, हमें पाकीज़गी बख्शता है। लिखा कि जवान किस तरह अपनी रवश को साफ, जवान भला किस तरह साफ रखेगा अपना राह? तो जवाब ये है, तेरे कलाम पर अमल करने से, तेरे कलाम से, खुदा के कलाम से हम अपने आप को पाक कर सकते हैं। रूत से कहा गया, क्या मेरी बेटी तो अपने आप को पाक कर ले, अपने आप को साफ कर ले। लिखा कि क्या बोएज हमारा रिश्तेदार नहीं जिसकी छोकरियां के साथ तो थी? देखो आज की रात खलिहान में होगा, जो फटकेगा सो तू नहा धोकर खुशबू लगा, पाक साफ हो जा, अपने आप को क्लीन कर। खुदा के कलाम से हम क्लीन हो सकते हैं। खुदा का कलाम हमें पाक और साफ करता है। खुदा का कलाम पढ़ने से, ना सिर्फ खुदा का कलाम पढ़ने से, बल्कि जब हम उस पर अमल करते हैं, हमारी ज़िंदगियों में मेरे अजीज़ों भलाई आती है, सफाई आती है। खुदा का कलाम हमें क्लीन बना देता है और हम खुदा के कलाम से ज़िंदगी पाते हैं, सफाई हासिल करते हैं और बेहतरी आती है। इसलिए पहली चीज़ जो करने की ज़रूरत है, नौमी ने रूत को नसीहत किया, वो ये है कि अपने आप को साफ कर। कन्फेस योर सिंस। हमें अपने गुनाहों का इकरार करना चाहिए कि हम गुनहगार हैं। हमें मानना चाहिए कि हम गुनाह की हालत में हैं। लिखा कि जो कोई खुदावंद का नाम लेगा वो निजात पाएगा। जो कोई खुदावंद का नाम लेगा वो निजात पाएगा। जो कि उसका नाम लेगा उसके गुनाह बख्शे जाएंगे। मेरे अजीज़ों, पहला मशवरा, पहला स्टेप अपने यीशु मसीह के पास जाने के लिए कि अपने आप को साफ करें। दूसरा ये है कि अपने आप को बिल्कुल खुशबूदार बनाएं, अपने आप को पाक और साफ करके। और तीसरी आयत में लिखा है, रूत तीसरी आयत में, सो तू नहा धोकर खुशबू लगा, पाक साफ हो और खुशबू लगा। अपने आप, अपनी अनॉइंटिंग को दुरुस्त कर, अपने ऊपर परफ्यूम डाल और बी नाइस, यानी कि बड़ी अच्छी तुझे नजर आना चाहिए। काहिन अनॉइंटिंग करते थे, वो अनॉइंटेड होते थे, उन पर मसा होता था, वो अपने आप को पाक साफ करते थे। गज़लो गज़लात पहले बाब की 14वीं आयत में पढ़े तो गज़लो गज़लात में ये जो गज़ल है, ये जो सॉन्ग है, ये जो बड़ा कई लोग इसको नहीं समझ पाते, वो इतना ज़्यादा इसको लाइक भी नहीं करते। पहले बाब की 14वीं आयत में यहाँ पर अगर इसका तर्ज, इसको सही लिटरेरी तौर पर, यानी कि इसके मतन के हिसाब से लिया जाए तो इसके हिस्से को पढ़ेंगे। पहले बाब की 14वीं आयत में लिखा है, मेरा महबूब मेरे लिए ऐन जद्दी के अंगूरस्तान से मेहंदी के फूलों का गुच्छा है। मेरा महबूब मेरे लिए मेहंदी के फूलों का गुच्छा है। और फिर
चौथे बाब की 14वीं आयत में गज़ल व गज़लात में लिखा है, जटामासी और ज़ाफ़रान, बेदमुश्क और दारचीनी और लबान के तमाम दरख्त, मूर और ऊद और हर तरह की ख़ास खुशबू, तो बागों में एक मंबा, आब हयात का चश्मा और लुबनान का झरना है। खुशबू लगा अपने आप को पाक कर, अपने सारे गंदे कपड़ों को उतार फेंक, अपने बेवा के जो स्मेल है उसको ख़त्म कर दे। यानी कि सख्त मेहनत की वजह से, दुखों की वजह से, मुसलसल दुख उठाने की वजह से जो तेरी ज़िंदगी की हालत ख़राब हुई है, ऐ मेरी बेटी, उससे बाहर आ और अपने दूल्हे के लिए अपने आप को तैयार कर। अपने दूल्हे के लिए तो अपने आप को आरास्ता कर, अपने दूल्हे के लिए अपने आप को तैयार कर। मेरे अजीज़ों, हमें यीशु मसीह के लिए अपने आप को तैयार करने की ज़रूरत है। हमें अपने खुशबू लगाने की ज़रूरत है, यानी कि अनॉइंटिंग की, मसा की ज़रूरत है, जिससे वो हमें पसंद करे। हमें अपने आप को सरेंडर करना है पाक रूह के सामने। हमने पाक रूह के मसा को अपनी ज़िंदगी में लेकर आना है। पाक रूह का मसा हमारी ज़िंदगी के अंदर खुशबू को जाहिर करेगा, खुशबू लेकर आएगा। इसलिए काहिन जब खुदा के सामने जाते थे, वो भी अपने आप को खुशबुएं लगा कर जाते थे। पहला स्टेप ये है यीशु मसीह के पास जाने के लिए, नहा धोकर साफ सुथरा बने, यानी कि रूहानी तौर पर अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाएं। दूसरा स्टेप ये है खुशबू लगाएं, यानी कि पाक रूह के मसा को लें अपनी ज़िंदगी में। वही हमारी ज़िंदगी को पाक और साफ करता है। और तीसरी बात, मुनासिब कपड़े पहन, अपनी पोशाक पहन ले, ऐसी पोशाक जो खूबसूरत पोशाक है। अपने बेवा होने के कपड़े चेंज कर और बेहतर लिबास पहन, चूंकि तू दूल्हा को मिलने जा रही है। अभी हमने मुकाशवा में से पढ़ा कि देखो, बर्रा की शादी आन पहुंची और उसकी बीवी ने अपने आप को तैयार कर लिया। रूत को नोमी ने कहा कि तू अपने दूल्हा को मिलने जा रही है। आप और मैं जो कलीसिया हैं, यीशु मसीह की दुल्हन हैं, हमने अपने आप को तैयार कर, आओ हम खुशी करें और नहायत शादमान हों और उसकी तमजीद करें, इसलिए कि बर्रा की शादी आ पहुंची है और उसकी बीवी ने अपने आप को तैयार कर लिया है। और उसको चमकदार, साफ, महीन कतानी कपड़ा पहनने का इख्तियार दिया गया, क्योंकि महीन कतानी कपड़े से मुकद्दस लोगों की रास्तबाजी के काम मुराद हैं। जब रूत बोएज के पास गई है ताकि वो उसे बता सके कि तू हमारा करीब का रिश्तेदार है, नोमी ने उसको मेंटली प्रिपेयर किया है कि कैसे तुझे वहाँ पर जाकर अपने आप को पेश करना है, कैसे तूने अपने मौक़िफ़ को बयान करना है। उसने कहा कि नहा दो, खुशबू लगा और अपना सारा जो बेवा के कपड़े हैं इनको चेंज कर, नया लिबास पहन, क्योंकि अब से तू बेवा नहीं, अपनी ज़िंदगी को दुरुस्त करने जा रही है, अपनी ज़िंदगी की बरकत और खुशी को लेने जा रही है। मेरे अजीज़ों, कलाम मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं यशायाह 61वें बाब में, खुदावंद का रूह मुझ पर है, उसने मुझे मसा किया कि गरीबों को खुशखबरी सुनाऊं। रूत जो बेवा थी, जो दुखी थी, उसके लिए उसका खुदावंद, उसका मुनज्जी यीशु मसीह, बोएज जो हमारा, यीशु मसीह हमारे लिए और बोएज उसके लिए बरकत का ऐलान करने जा रहा है, उसको तसल्ली देने जा रहा है। वो जो दुखों से दोचार थी, खुदावंद की रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया कि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं। शिकस्ता दिल औरत रूत तसल्ली पाने जा रही है। अगर आप शिकस्ता दिल हैं, खुदावंद आपको तसल्ली देने जा रहा है। खुदावंद खुदा आपको तसल्ली देना चाहता है। और लिबास 61वें बाब की 10वीं आयत में हमें मिलता है कि कौन सा लिबास है। लिखा है कि मैं खुदावंद से बहुत शादमान होऊंगा, मेरी जान मेरे खुदा में मसरूर होगी, क्योंकि उसने मुझे नजात के कपड़े पहनाए, उसने रासबाजी के खिल्लत से मुझे मुलब्बस किया,
جیسے دلہا صحرے سے اپنے آپ کو آراستہ کرتا ہے اور دلہن اپنے زیوروں سے اپنا سنگار کرتی ہے۔ راست بازی کے کپڑے خدا نے ہمیں پہنائے ہیں۔ دلہا ہمیں ایسے کپڑے پہنانا چاہتا ہے، خوشی کے کپڑے پہنانا چاہتا ہے، جوائے ہماری زندگی میں لے کر آتا ہے، اطمینان اور تسلی، سارو غم پریشانی ختم کرنا چاہتا ہے۔ آپ اپنے یسوع کے پاس اس طرح سے آئیں، مناسب راست بازی کے لباس پہن کر، بہتر زندگی بنا کر۔ اور یہاں پر لکھا ہے کہ نعومی نے روت سے کہا کہ میری بیٹی اپنے آپ کو تیار کر، اپنے آپ کو بہتر بنا، کیونکہ تو اپنے مستقبل کے شوہر سے ملنے جا رہی ہے۔ اور چوتھا سٹیپ یسوع مسیح کے پاس آنے کے لیے، کلیسیا کے لیے، وہ یہ ہے جو نعومی نے بویز کے پاس جانے کے لیے روت کو بتایا، وہ یہ تھا کہ اپنے آپ کو مکمل طور پر کمیٹڈ بنا، بی فلی کمیٹڈ، مکمل طور پر وقف کر دے اپنے دلہے کے لیے اپنے آپ کو۔ کلیسیا کو اپنے دلہے کے لیے وقف کرنے کی ضرورت ہے، ڈبل مائنڈڈ نہیں، دوہرا ذہن، شک نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کا دلہا آپ سے محبت کرتا ہے، شک نہیں ہونا چاہیے۔ چوتھی آیت، سو تو نہا دھو کر خوشبو لگا، اپنی پوشاک پہن اور کھلیہان کو جا، اور جب تک وہ مرد کھا پی نہ چکے تب تک تو اپنے تائیں اس پر ظاہر نہ کرنا۔ جب وہ لیٹ جائے تو اس کے لیٹنے کی جگہ کو دیکھ لینا۔ کمیٹڈ، اپنے آپ کو کمیٹڈ بنا، وقف کر دے۔ تیرا ریڈیمر، تیرا نجات دینے والا، ہمارا نجات دینے والا، کلیسیا کا نجات دینے والا ہمیں برکت دینا چاہتا ہے۔ وہ ہماری برکت بننا چاہتا ہے۔ ہمیں اس کے پاس جانے کی میرے عزیزو ضرورت ہے، لیکن فل کمٹمنٹ کے ساتھ۔ کوئی چیز پیچھے باقی نہ چھوڑیں، کوئی چیز باقی نہ رکھیں۔ اور اس نے کہا کہ تو ایک نیک عورت ہے، اس نے کہا کہ تو بہت پاک عورت ہے، نیک عورت ہے۔ جب بویز نے روت کو دیکھا ہے، اس نے کہا ہے کہ تو میری بیٹی ہے۔ اس نے کہا تیری لونڈی روت ہوں، سو تو اپنی لونڈی پر اپنا دامن پھیلا دے، کیونکہ تو نزدیک کا قراب تھی۔ اس نے کہا تو خداوند کی طرف سے مبارک ہے میری بیٹی، کیونکہ تو نے شروع کی نسبت آخر میں زیادہ مہربانی دکھائی ہے۔ اور اس نے اس سے کہا کہ تو اپنے جو لباس ہے اس کو پہن لے۔ ہمیں مکمل طور پر اپنے آپ کو یسوع کے طرف لے کر جانا ہے، مکمل طور پر اس کے لیے اپنے آپ کو کمیٹڈ بنانا ہے، وقف کرنا ہے، جیسے روت نے کیا ہے۔ اور لکھا ہے کہ کھا پی چکا، لیٹ گئے تو اس کے لیٹنے کی جگہ کو دیکھ لیں، تب تو اندر جا کر اس کے پاؤں کھول کر لیٹ جانا، اور جو کچھ تجھے کرنا مناسب ہے تجھے بتائے گا۔ اس نے اپنی ساس سے کہا جو کچھ تم مجھ سے کہے گی وہ میں سب کروں گی، مکمل طور پر۔ اور پانچواں اور آخری سٹیپ یسوع مسیح کے پاس جانے کے لیے، پہلے نمبر پر صاف ہونا ہے، دوسرے نمبر پر خوشبو لگانی ہے، تیسرے نمبر پر پرفیکٹ کپڑے پہننے ہیں، چوتھے نمبر پر کمٹمنٹ ہونی چاہیے، اور پانچویں نمبر پر یسوع مسیح کے پاس جانے کے لیے ہے مکمل طور پر وفاداری سے تابع کرنا ہے اپنے آپ کو۔ تیسرے باب میں اس نے اپنی ساس سے کہا جو کچھ تم مجھ سے کہتی ہے وہ میں سب کروں گی۔ سو وہ کھلیہان کو گئی اور جو کچھ اس کی ساس نے حکم دیا تھا وہ سب کیا۔ اور جب بویز کھا پی چکا، اس کا دل خوش ہوا، تو وہ غلہ کے ڈیر کی ایک طرف جا کر لیٹ گیا۔ تب وہ چپکے آئی اور اس کے پاؤں کھول کر لیٹ گئی، اور آدھی رات کو ایسا ہو کہ وہ مرد ڈر گیا، اور اس نے کروٹ لی اور دیکھا کہ ایک عورت اس کے پاؤں کے پاس پڑی ہے۔ تب اس نے پوچھا تو کون ہے؟ اس نے کہا میں تیری لونڈی روت ہوں، سو تو اپنی لونڈی پر اپنا دامن پھیلا دے، کیونکہ تو نزدیک کا قرابتی ہے۔ اس نے کہا خداوند کی طرف سے مبارک ہو میری بیٹی، کیونکہ تو نے شروع کی نسبت آخر میں زیادہ مہربانی کر دکھائی، اس لیے کہ تو نے جوانوں کا خواہ وہ امیر ہوں خواہ غریب پیچھا نہ کیا۔ اب میری بیٹی مت ڈر، میں سب کچھ جو تو کہتی ہے تجھ سے کروں گا، کیونکہ میری قوم کا تمام شہر جانتا ہے کہ تو پاک دامن عورت ہے۔ روت پاک دامن عورت ہے۔ وہ کہتا ہے کہ اے میری بیٹی تو پاک دامن ہے۔ یہاں پر کوئی ایسی غلط بات نہیں ہے، کوئی ایسا غلط کام نہیں ہے جو روت نے کیا ہے۔ مکمل طور پر یہاں پر خوبصورتی ہے،
وہ اس کے پاؤں کے اوپر، پاؤں کے درمیان لیٹی ہے، اپنے ریڈیمر سے وہ مدد کے لیے درخواست کر رہی ہے، اپنے نجات دہندہ کے پاس، خلاصی دینے والے کے پاس آئی ہے۔ ہمیں اپنے نجات دہندہ کے پاس مکمل طور پر اس کے قدموں میں جھکنے کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزو، سب سے بہترین پلیس، سب سے بہترین جگہ برکت لینے کی یسوع مسیح کے قدم ہیں۔ سب سے بہترین جگہ روت کے لیے بوئز اور کلیسیا کے لیے یسوع مسیح، سب سے بہترین جگہ برکت لینے کی یسوع مسیح کے پاؤں پر لیٹنا ہے، پاؤں پر بیٹھنا ہے۔ اور روت بوئز کے پاؤں پر کے درمیان لیٹی ہے، اور سب سے بہترین جگہ میرے اور آپ کے لیے یسوع کے پاؤں ہیں۔ اگر آپ یسوع مسیح سے برکت لینا چاہتے ہیں، اس کے پاؤں میں لیٹ جائیں، اس کے قدموں میں لیٹ۔ اور اس نے کہا کہ ایک نزدیک کا قرابتی ہے، لیکن یہ ہمارا موضوع نہیں ہے۔ اور اس نے کیا کیا؟ اس نے اس کو برکت دی۔ آپ جانتے ہیں اس نے اس کو کیا برکت دی ہے؟ 18ویں آیت میں دیکھیں، 3 باب کی، یہاں پر ہم پڑھتے ہیں کلام مقدس میں، بلکہ 15ویں آیت سے، پھر اس نے کہا چادر کو جو تیرے اوپر ہے لا اور اسے تھامے رہ۔ جب اس نے تھاما تو اس نے جو کے 6 پیمانے ناپ کر اس پر لاد دیے۔ پھر وہ شہر کو چلا گیا۔ جب وہ اپنی ساس کے پاس آئی تو اس نے کہا اے میری بیٹی تو کون ہے؟ تب اس نے اس کو جو اس مرد نے اس سے کیا تھا اسے بتایا۔ اپنی ساس کے پاس آئی تو اس نے کہا اے میری بیٹی تو کون ہے؟ تب اس نے ساری سٹوری اس کو بتائی۔ تو اس نے کہا کہ اس نے مجھ سے سوال کیا، تب اس نے سب کچھ جو اس مرد نے اس سے کیا تھا اسے بتایا، اور کہنے لگی کہ مجھ کو اس نے یہ 6 پیمانے جو کے دیے ہیں، 6 پیمانے، کیونکہ اس نے کہا کہ تو اپنی ساس کے پاس خالی ہاتھ نہ جا۔ اس نے 6 پیمانے مجھے جو کے دیے ہیں۔ اور اگر آپ اوپر پڑھیں تو کلام مقدس فرماتا ہے کہ اس نے اس کو یہ 6 پیمانے ناپ کر اس پر لاد دیے، ناپ کر اس پر لاد دیے ہیں 6 پیمانے۔ میرے عزیزو، اس نے اسے تھوڑی سی برکت نہیں دی، اس نے برکت انڈیل دی ہے، اس پر برکت لاد دی ہے۔ یسوع مسیح کے پاس جب ہم آتے ہیں تو ہمیں کثرت کی برکت دیتا ہے، کثرت کی برکت، جیسے روت کو بوئز نے دی ہے۔ ہمیں یسوع مسیح کے سامنے اپنے آپ کو جھکانے کی 5 چیزیں اپنے آپ کو پاک کریں۔ دوسرے نمبر پر خوشبو لگائیں، یعنی کہ مصالحے روح القدس کی مدد کا۔ تیسرے نمبر پر صاف راست بازی کا لباس پہنے۔ چوتھے نمبر پر وفاداری سے کمیٹڈ ہو کر، اور 5ویں نمبر پر مکمل وفاداری سے یسوع کے قدموں میں لیٹ جائیں۔ وہ آپ کو کثرت کی برکت دے گا۔ یہ 5 طریقے ہیں، 5 سٹیپس ہیں کہ ہم یسوع مسیح کے پاس آ سکتے ہیں۔ ہمیں یسوع کے پاس آنے کی ضرورت ہے۔ آمین۔